it has to be very closely guarded. इसकी एक security classification होती है and which is at the highest possible level. तो ये कैसे हो गया कि वो एक तो मिसप्लेस हुआ, उसके बाद वो किसी और के हत्थे चढ़ गया, और अब एक परपोर्टेड ये जो इंटरसेप्ट का स्टोरी है इसको भी वेरीफाई करने की जरूरत है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी ओवर जेलस पॉलिटिकल लॉबिस्ट ने वहां पे ये लॉबिंग करके ये प्लांट करवा दिया हो स्टोरी. बहरहाल हम इवन इफ यू डिसरिगार्ड दैट, तो इसके मंदरजात पे आ जाते हैं. हैविंग रेड दैट इंटरसेप्ट स्टोरी, उसमें जो सीरियस चीज नजर आ रही है वो ये है कि बाकी चीजें तो एक नॉर्मल डिप्लोमेटिक अटरेंसेज हैं, इंटरेक्शंस हैं, और ऐसा होता रहता है. और अगर किसी भी डिप्लोमेटिक इंटरेक्शन को आप एग्रेसिव समझें तो उसको डिमार्च दिया जाता है. बट इसमें एक जो आखिर में वो था इंटरसेप्ट की स्टोरी पे, वो हमारे एम्बेसडर उनकी असेसमेंट थी. अब वो जो असेसमेंट है उस असेसमेंट को आप किसी भी सूरत तश्तज़बाम नहीं करना चाहिए और ना कर सकते हैं, क्योंकि वो एक इंटरनल रिव्यू का मामला होता है. तो कुजा इसके कि उसको एज एक आप ब्लैंक इस्तेमाल करें जो कि पॉलिटिकल माइलेज के लिए लोगों की फीवर पिच तक वो एक एक्सपेक्टेशन को पहुंचा दें, और उसके बाद उससे आप एक यू टर्न ले लें और फिर कहें कि नहीं वो हमारा तज्जिया गलत था और इनफैक्ट वो यूएसए की इन्वॉल्वमेंट इस पूरी जो साजिशी थ्योरी है उसमें नहीं थी. तो ये आपको दुनिया सीरियसली नहीं लेगी. इंटरनल इसका सिक्योरिटी लैब्स तो इसका एक बहुत सीरियस एंगल है जिसको हमें इंटरनल इसका इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है, मगर इसका एक एक्सटर्नल एंगल भी है, और वो एंगल ये है कि इसको किसी सूरत भी आपको नहीं होना चाहिए कि इसको वो ये चीज तश्तज़बाम नहीं होनी चाहिए थी. और ये दुनिया हमें एक मैच्योर और एक ऐसी नेशन जिसके साथ एतमाद में लेकर इंटरेक्शन की जा सकती है वो नहीं समझेगी. तो ये दो एंगल बड़े सीरियस हैं और आई थिंक इस पे हमें. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक लम्हे के लिए अगर मान भी लिया जाए कि इंटरसेप्ट की स्टोरी में जो छापा गया है वो सही है, और उसको अगर हम अपने जो पाकिस्तान के पिछले सियासत में होता रहा है 16 महीनों के अंदर उसको अगर हम देखें, चेयरमैन पीटीआई वक्तन फवक्तन जो यू टर्न्स लेते रहे हैं और कभी कुछ कहते थे फिर कभी कुछ कहते थे, तो अगर दोनों का मवाजना किया जाए तो आप क्या समझते हैं इंटरसेप्ट की स्टोरी कहाँ खड़ी है और चेयरमैन पीटीआई का बयानिया कहाँ खड़ा है? ये इंटरसेप्ट की स्टोरी तो बेसिकली उसी रिपोर्टेड बयानिया पे है, उसमें मुताबिकत है, क्योंकि वो यही कह रहे थे कि जी ये अमेरिका का एक जो सिफारती एहलकार है उसने बहुत एग्रेसिव लैंग्वेज इस्तेमाल की, मगर जहां वो इजाफा करते थे या जिसको अंग्रेजी में कहते हैं करली क्यू ऐड करते थे, वो ये था कि उसमें वो साजिश का एलिमेंट ले आए थे. वो ये कहते थे कि ये एक साजिश थी जो कि हमारे कुछ इंटरनल पाकिस्तान के एलिमेंट्स के साथ मिलके की गई उनको पावर से हटाने के लिए, और जिसमें इदारों पे उन्होंने उंगली उठाई, जिसमें उन्होंने इंडिविजुअल्स पे उंगली उठाई. तो वो बहुत सीरियस चीज है, उसका उसमें कहीं जिक्र नहीं है. साजिश की थ्योरी कहीं से डॉट्स कनेक्ट नहीं हो पा रही उसमें. इवन के जो मैथ्यू मिलर का बयान है वो बड़ा क्लियर है कि जी अमेरिका ये समझता है, वो किसी भी इंटरनल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट को अप्रिशिएट नहीं करते, और किसी तरीके से भी वो जो डिप्लोमेटिक इंटरेक्शन वाली जो स्टोरी है वो भी ये नहीं कह रही कि किसी किस्म की मुदाखलत और किसी किस्म की जो साजिश की गई हो कि उसको पॉलिटिकली एक लीडर को वोट आउट किया जाए. तो वो तो किसी तौर से ये साबित नहीं होती. अच्छा राशिद वली साहब, जिस तरीके से अब हम जिस दौरानिए में पहुंचे हुए हैं, क्योंकि पॉलिटिकल सिनेरियो से देखें तो इस वक्त अब इलेक्शन के बहुत करीब है, निगरान सेटअप आने वाला है, और ऐसे में साइफर की गूंज एक बार फिर सुनाई दे रही है. आप क्या समझते हैं, साइफर लीक हुआ या लीक किया गया? दोनों सूरत हो सकती है. लीक किया गया तो फिर वो अगर वो गुम हो गया है तो इसका मतलब है कि एक तो पहले बहुत बड़ी ये लैप्स हुआ है, सिक्योरिटी लैप्स हुआ है. एक वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ये सरीहन खिलाफ वर्जी है कि एक हाई सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट वो कैसे आपसे गुम हो गया या मिसप्लेस हो गया. दूसरा वो किसी के हथे भी लग सकता है कि और वो उसको फिर इस्तेमाल किया जा सकता है. बट हैरानकुन बात यह है कि वो एक जो साइफर चीज है उसको फिर वो दोबारा उस सूरत में डिसाइफर करना, अनलेस कि वो कोड हो, तो वो कैसे हो सकता है? अगर वो मिसप्लेस हुआ और उस किसी ने उठा लिया लेमैन ने, तो उसको डिसाइफर करना तो वो आसान नहीं है.
تو یہ مجھے تو یہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ لیک کیا گیا ہے. صحیح. بریگیڈیئر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. منیز جہانگیر سینئر اینکر پرسن نے ہمیں جوائن کیا ہے. منیز، کل رات یہ خبر آئی تھی اور اس کے اوپر ظاہر ہے سوشل میڈیا پر بہت گفتگو ہو رہی ہے. آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں اس پورے سینیریو کو کہ انٹرسیپٹ کے اندر جو چیزیں بتائی گئی ہیں اور پچھلے 16 مہینے کے اندر چیئرمین پی ٹی آئی اور خاص طور پر ان کی جماعت کا جو بیانیہ رہا ہے، کیا کہیں گی؟ دیکھیں، اگر آپ اس سائفر کو پڑھیں اور اس کا متن دیکھیں تو یہ انٹرپریٹیشن ہے اس وقت کے جو پاکستان کے امریکہ میں ایمبیسڈر تھے، ان کی انٹرپریٹیشن ہے کہ ان کو ڈونلڈ لو نے، جو یو ایس آفیشل ہیں، انہوں نے ان کو کیا کہا. کیا وہ انٹرپریٹیشن ان کی ٹھیک تھی؟ کیا اس کو یو ایس اون کرتا ہے؟ تو آج ان کا آپ نے دیکھا کہ کل رات انہوں نے ایک رسپانس بھی دیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ابھی تک اس بات پہ اڑے ہوئے ہیں کہ ہم نے کوئی کنسپریسی نہیں کی عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے کے لیے. تو وہ اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں اور اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں ایز این انٹرپریٹیشن آف سینئر ڈپلومیٹ، پاکستانی ڈپلومیٹ. کیا یہ حد آخر ہے؟ میں نہیں سمجھتی، کیونکہ یہ انٹرپریٹیشن کے اوپر مبنی ہے، تو اس لیے اس کو ایز این انٹرپریٹیشن ہی دیکھا جائے گا. مگر جو عمران خان صاحب بات کر رہے تھے کہ دیکھیے جو امریکہ ہے وہ مجھے پسند نہیں کرتا، وہ تو بات ثابت ہو گئی ہے، کیونکہ اس کے اندر جو اس وقت کے ایمبیسڈر تھے انہوں نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ ڈونلڈ لو نے ان کو یہ کہا اور بقول ان کے کہ جو خان صاحب کی حکومت ہے، اگر اس طرح معاملات رہے تو آگے جا کے وہ اپنا ناراضگی جو ہے اس کا اظہار کریں گے اگر خان صاحب کی حکومت رہے. اب آپ اس کو، یہ پرسیپشن پہ ہے، خان صاحب نے اس کو دھمکی کے طور پہ دیکھا. آپ اس کو یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈپلومیٹک لینگویج میں ناراضگی کا اظہار ہے. بالکل. اور جس طریقے سے آپ کہہ رہی ہیں کہ ڈپلومیٹک لینگویج کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو اس میں یہ ناراضگی کا اظہار بھی ظاہر کیا جا سکتا ہے. لیکن منیزہ، اگر ہم بات کریں پچھلے دور کی، اور جہاں پر چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت کے وزیر اعظم تھے اور وہ بار بار ایک ہی بات دہرائے جا رہے تھے کہ سائفر جو ہے وہ گم ہو گیا، سائفر جو ہے وہ گم ہو گیا، لیکن اب سڈنلی سائفر مل گیا اور ایک ڈیجیٹل سائٹ پر یہ شائع کیا جا رہا ہے. تو یہ کہاں سے آیا سائفر، اور دوبارہ اس کی جو ایک کہتے ہیں نا رفتار دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے. تو اس پولیٹیکل ٹائم کے اوپر کہ جہاں پر ہم لوگ کھڑے ہیں کہ اب الیکشن کرانے ہیں اور نئی حکومت آنی ہے، ایسے سینیریو کے اوپر آپ کیا سمجھتی ہیں کیا ساکھ چھوڑ کے جائے گا؟ دیکھیے جی، یہ جو باتیں ہوتی ہیں اگر آپ عام لوگوں کے پاس جائیں تو ان کو یہ چیزیں افیکٹ نہیں کرتی، اس لیے کیونکہ ان کو جو اس وقت چبھ رہا ہے وہ مہنگائی ہے. اور مہنگائی جو ہے جب عمران خان چھوڑ کے گئے تھے تو لگ بھگ 14% تھی، اب جو ہے 28% تک چلی گئی ہے. تو جو لوگوں کے مسائل ہیں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ڈپلومیٹک ٹائز میں کیا ہوا، ڈونلڈ لو نے کیا کہا، لوگ اس کے اوپر جو ہے متوجہ نہیں ہے. وہ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے حالات جو ہیں وہ کیسے بہتر ہو جائیں گے. ایک چیز میں ضرور کہوں گی کیونکہ ہمارا تعلق صحافت سے ہے کہ اگر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جس طریقے سے ہمارے ملک میں لگا ہوا ہے اس جگہ پہ لگا ہوا ہوتا جہاں سے یہ کیبل اوریجنیٹ ہوا ہے یا امریکہ میں لگا ہوا ہوتا تو یہ صحافت ان کو الاؤڈ ہی نہ ہوتی. تو ہمیں بھی اپنی جو تقاضے ہیں ان کو دیکھ لینا چاہیے کہ ہم کس طریقے سے یہ جو ڈرکونین قوانین اور حال ہی میں جو ہم نے ایک امینڈڈ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ پاس کیا ہے، اگر ہم اس قسم کا ماحول بنائیں گے تو جو آپ صحافت دیکھ رہے ہیں جو باہر کے ملک ہمارے ملک کے بارے میں کر دیتے ہیں وہ ہم نہیں کر سکتے. اور یہ بہت ہی لمحہ فکریہ ہے پوری صحافی کمیونٹی کے لیے جو انویسٹیگیٹو جرنلزم کرنا چاہتے ہیں اور سچ سامنے لانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے منیزہ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. بریگیڈیئر راشد ولی بھی ہمارے ساتھ ہیں. سر، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے دوسرے پینلسٹ بھی بات کر رہے ہیں کہ کانٹینٹ ظاہر ہے اس کا اپنی جگہ، لیکن اس کو چیئرمین پی ٹی آئی اپنے یو ٹرن سے کئی بار ریفیوٹ بھی کر چکے ہیں. یعنی پہلے وہ کہتے تھے کہ امریکہ سے بیانیہ ایکسپورٹ ہو کر آیا، امپورٹڈ حکومت آئی، پھر کہا گیا کہ یہاں سے کسی نے کنونس کیا، اور پھر کنٹینٹ کو تو ہم اگر ایک لمحے کے لیے سائٹ پہ رکھ بھی دیں، اور جس طرح منیزے نے بھی بات کی کہ نیشنل سیکیورٹی میٹرز ہیں، جس طرح سے ان کو پبلکلی گفتگو کی گئی، اس کے اوپر ڈسکس کیا گیا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سابق وزیر اعظم اور اس وقت کے موجودہ وزیر اعظم کا طرز عمل صحیح تھا؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا یہ صحیح تھا، بیکاز اس کو تو یہ بڑا کیولیئر انداز سے اس کو ٹریٹ کیا گیا ہے. یہ چیزیں بڑی سرکمسپیکشن، بڑی میچورٹی اور بڑی
सोच विचार के साथ इसको डील करना चाहिए। और ऐसी अगर कोई चीज आती है तो वो रूटीन चैनल्स होते हैं, उसमें आप रूटीन चैनल से आप इंटरेक्शंस करते हैं, डिमार्क्स दे देते हैं या आपको दूसरे तरीके से, तो इसको एक मजमे में लहराना और फिर उसको कनेक्ट करना डॉट्स को विद कॉन्स्पिरेसी और साजिश, और बाद में जो इवेंट्स ने प्रूव किया है, जो स्टेटमेंट्स ऑफ यूएस ऑफिशियल्स हैं, मैथ्यू मिलर की करंट स्टेटमेंट है, और सबसे बड़ी बात कि उनकी अपनी स्टेटमेंट है कि वो उस सारे बयानिए से उन्होंने रिसाइल कर लिया, यू टर्न ले लिया है, जिसको कहते हैं वो क्रूड अल्फाज में। तो ये तो एक बहुत गैर मुतवाजन और गैर संजीदा रवैये की अक्कासी करता है। आपको क्या लगता है सर कि ये उनकी नापुख्तगी है कि इतने बड़े मनसब पे होने के बावजूद वो इस तरह कहेंगे कि क्या चाइल्डिश बिहेवियर था उनका, उन्होंने सब कुछ किया है? नापुख्तगी है या उनकी एम्बिशन है, या वो ये समझते थे कि वो जिस तरह की वर्चुअल रियलिटी का एक बबल क्रिएट करके लोगों को अपनी तरफ वोट कैचिंग की तरफ, और उनका वो जो बयानिया था कि ये इलेक्शंस फौरन कराएं ताकि वो रियलिटी तो इतनी जल्दी अगर आप उसको एक्सटेंड करेंगे तो वो अल्टीमेटली सामने आ जाती है। तो वो मेरा ख्याल है ये इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल, एम्बिशन, इमेच्योरिटी और गैर संजीदा। अच्छा राशिद वली साहब, जिस तरीके से इंटरसेप्ट की बात की जा रही है, इंटरसेप्ट तो खुद इस बात की तस्दीक नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसने तो वाज़ेह तौर पर ये कह दिया कि अखबार को खुद भी मरासले की तस्दीक का इल्म ही नहीं है। तो वो साइफर जो नशर हुआ या जो साइफर लीक हुआ वो तो खुद इस बात की तस्दीक नहीं कर रहा। जी बिल्कुल, वो तस्दीक होनी चाहिए। मैं कह रहा हूँ ये इब्हाम है जिसको इंटरसेप्ट से क्लियर करना चाहिए, बिकॉज ये इंटरसेप्ट में कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ने ये चीज, लॉबिस्ट ने ये चीज लिख कर दे दी है और वो इंटरसेप्ट के नाम को उस तरीके से बदनाम कर रहा है, इस्तेमाल कर रहा है। तो ये उनको चाहिए कि इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन करें कि ये कौन है जिसने ये स्टोरी ब्रेक की, और ये कैसे मुमकिन है कि एक साइफर किसी के हाथ लग जाए और उसका कोड भी उसको पता हो। तो साइफर होता है, उसको अगर मिल भी जाए तो आप कोड डिकोड कैसे करेंगे? तो इसको ये किसने ये स्टोरी दी, जिसमें एग्जैक्ट उसके अल्फाज लिखे हुए हैं, वो हमारे सफीर ने क्या कहा, उन्होंने क्या कहा। तो ये बहुत से ऐसी इसके अवामिल है जिसपे हमें अभी काफी ओपेसिटी है और इसको क्लियर करने की जरूरत है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, चूंकि आप खुद भी सर्व कर चुके हैं और सारे मामलात को बखूबी जानते हैं, अखबार में जिस मरासले का दावा किया गया वो जाहिर है पूरी सूरत हाल को अगर हम देखें जूम आउट करके तो लगेगा कि ये एक जाली खबर है, फेक न्यूज़ है, क्योंकि मल्टीपल सोर्सेज से किसी भी चीज़ को वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। सहाफ़त की अगर बात की जाए, तहकीकाती सहाफ़त में तो और भी ज़्यादा फैक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसमें तो अखबार खुद कह रहा है कि हम जो मरासला शाया कर रहे हैं या जो परपोर्टेड चीज़ है उसकी हम खुद भी तस्दीक नहीं कर सकते। तो ये तो पूरी स्टोरी ही फेक न्यूज़ अगर कंसीडर की जाए तो आप क्या समझते हैं, गलत होगा? ये बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है, इसी की तरफ मैंने अभी इशारा किया है कि इसको आप देखें कि वो इंटरसेप्ट के लेवल पे ये देखने की जरूरत है कि ये स्टोरी उनको फीड किसने की और ये फेक न्यूज थी, क्या उन्होंने उसकी एडिटोरियल चेक से गुजारा, क्या उसकी स्क्रूटनी की, क्या उन्होंने उस पे लेयर्स से वो गुजार के इस पे यकीन किया कि ये एक साइफर डी कोड हो भी सकता है और ये जो हमें फीड किया जा रहा है ये हकीकतन एक जेन्युइन डॉक्यूमेंट है। इस पे बहुत इब्हाम है और मुझे आई विल नॉट बी सरप्राइज्ड कि ये एक कल ये प्रूव हो जाता है कि ये फेक न्यूज थी जो एक ओवर ज़ेलस पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ने फीड की। अच्छा राशिद वली साहब, जिस तरीके से अगर हम पहले दौरानिए पर चले जाएं, पहले दौरे हुकूमत पर चले जाएं, क्योंकि उस वक्त तो बड़ी गूंज थी और ये तमाम चीज़ें बड़ी जो है ना लाउड होके सामने आ रही थी कि साइफर जो है वो एक साजिश है और उसी तहत जो है वो हुकूमत गिराई गई और जिस तरीके से तमाम तर उसके अंदर चीज़ें जो उन्होंने पोर्ट्रे करके दुनिया को दिखाया, आवाम को बताया, तमाम तर बयानिया जो कि एक बनाया गया। लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये जो बयानिया है और वो बयानिया फिर पिट चुका और उसके बाद अब ये दोबारा खड़ा हो गया बयानिया, अब ये बयानिया दोबारा खड़ा होता है तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा, या इससे पहले तो जाहिर है वो इफेक्ट आया और अब ये अब कोई इफेक्ट पड़ेगा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल इस पे कोई सीरियस फर्क पड़ेगा, क्योंकि अमेरिकन वो भी उनकी जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं उनमें ये शऊर इतना है कि ये एक चीज थी जिसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया और हमारे यहाँ भी इसका बड़ा क्लियर अभी तो इंडिकेशन है और अंडरस्टैंडिंग है कि ये एक के अपने सियासी मकासद के लिए, मजमूम मकासद के लिए इस मौजू को
استعمال کیا گیا اور بہت امیچورلی استعمال کیا گیا. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں نہ اس کو کوئی سیریسلی لے گا ڈپلومیٹک اور سیریس آفیشیل چینلز پہ, اور اس پہ کوئی امپیکٹ دونوں ملکوں کے ریلیشنز پہ پڑے گا. البتہ یہ ضرور ہے کہ وہ ان میں یہ ایک شعور اجاگر ضرور ہو جائے گا کہ ان کی جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ اس کی ڈگری آف میچورٹی کیا ہے, اور نیکسٹ ٹائم جب ان کے ساتھ انٹریکٹ کیا جائے تو کس طریقے سے کیا جائے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, جس طرح سے یہ ساری صورتحال سامنے آئی ہے, انرتھ ہوئی ہے, پاکستان کی تاریخ کی اگر ہم بات کریں تو اس سے پہلے کبھی بھی نیشنل سیکیورٹی میٹرز کو اس طرح سے پبلکلی ریڈیکیول نہیں کیا گیا جس طرح سے اس بار ہوا چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے. جی ایسا ہی ہے. یہ تو آپ نے ہسٹری دیکھ لیں تو کسی ہیڈ آف اسٹیٹ یا ہیڈ آف دا گورنمنٹ میں ان دا پاسٹ اس قسم کی وہ کوئی ایسی بات نہیں کی, اور خاص طور پہ اس کو تواتر سے بیانیہ بنانا, اس کو پھر ویپنائز کرنا سوشل میڈیا پہ. اگر ایک آدھ کسی نے کوئی ان دا پاسٹ اسٹیٹمنٹ دی بھی ہے ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ تو وہ ایک ون آف انسیڈنٹ ہوگا ان دا پاسٹ ہسٹری ہماری تاریخ. بھٹو صاحب نے وہ اندھے کسنجر کا وہ بڑا مشہور وہ لہرایا تھا خط پنڈی صدر میں, بٹ اس کے بعد اس کو ویپنائز نہیں کیا تھا, اس پہ تواتر کے ساتھ اس کا ایک بیانیہ نہیں بنایا تھا, اس کو ایک پورا پرولیفریٹ نہیں کیا تھا, اور ان کو جو ڈائسپورا میں یہ پروپیگیشن نہیں کی تھی, اور لابسٹ نہیں ہائر کیے تھے کہ وہ اسی پروپیگنڈا اسٹیٹمنٹ کو پرولیفریٹ کریں امریکہ میں اور یو کے میں. تو یہ پہلی بار ہوا. بریگیڈیئر صاحب, آپ لابنگ کی بات کر رہے ہیں اور ہم جانتے ہیں یہ چیز ریکارڈ پہ موجود ہے. جو شہباز گل ہیں وہ امریکہ میں پی ٹی آئی کے فارن ایجنٹ کے طور پر اپنے آپ کو انہوں نے رجسٹر کروایا ہوا ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے کچھ مہینوں کے اندر وہاں کی جو لابنگ فرمز ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کے لیے کام کرتی رہی ہیں, اور کچھ اماؤنٹ بھی ڈالرز کے اندر وہاں پے کی جاتی رہی ہے. تو یہ تو چیزیں ریکارڈ پر ہیں کہ پی ٹی آئی لابنگ فرمز کو یوز کر رہی ہے امریکہ میں. جی بالکل, وہ تو اس پہ اطلاعات ہیں کریڈیبل کہ وہ لابسٹس کو استعمال کر رہے ہیں. انہوں نے خود بھی اس کو ڈینائی نہیں کیا ہے, اور یہ انڈیکیٹو ہے کہ آپ قومی مفادات کو کیسے دیکھتے ہیں اور سیاسی مفادات کو کیسے دیکھتے ہیں. اور اگر آپ اپنے سیاسی مفادات کو قومی مفادات پہ ترجیح دیتے ہیں تو پھر تو یہ چیز کا مظہر ہے کہ آپ کی قوم کے ساتھ اور وطن کے ساتھ ان کے آئیڈیلز کے ساتھ کیا وابستگی. بریگیڈیئر راشد ولی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور اس اہم خبر سے متعلق اپنا تجزیہ دے رہے تھے. چیئرمین پی ٹی آئی کی سائفر پر سازش کا بیانیہ انٹرسیپٹ نے بے نقاب کیا ہے. اخبار کو خود بھی مراسلے کی تصدیق کا علم نہیں ہے. اخبار جس مراسلے کا دعویٰ کر رہا ہے وہ ایک جعلی مراسلہ ہے.